बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आप लोग कैसे हैं? हम सब भी ठीक ठाक, आप लोग भी खैरियत से होंगे। सुबह की मतलब मॉर्निंग रूटीन, ये सुबह सुबह का टाइम है 8 सवा 8 बजे का। रीजा को छोड़ने जा रही थी स्कूल। आज रीजा का न्यू एडमिशन है, तो मतलब अभी रीजा सिविल ड्रेस में ही जा रही हैं। जाते तो अब्दुल्लाहद भी हैं, लेकिन उनको फीवर था। ये मैं सिर्फ रीजा को छोड़ने जा रही थी। अभी बाकी बच्चे दोनों सो रहे थे। ये देखिए सुबह सुबह की हमारे यहाँ की धूप, हवा, खुली धूप खुली हवा, मतलब काफ़ी दूर दूर घर है यहाँ पे। ये देखिए इतना स्पेस है सामने सामने घरों में। बस इसको छोड़ने के वापस आई थी तो ये अबू बकर उठ चुके थे, काफ़ी रोद हो रहे थे। ये इनको नाश्ता कराने बिठाया था। रात भर हमारी लाइट नहीं थी, लाइट बहुत प्रॉब्लम करती है। मैंने यहाँ पे तली थी रात की रोटी फ्राई करी थी, अबू बकर के लिए अंडा बनाया। मैं और मेरे हस्बैंड थे साथ नाश्ता कर रहे थे। काफ़ी टाइम बाद हम नाश्ता करने बैठे थे दोनों साथ। ये बस मैं तो अपनी चाय से रोटी खा रही थी, और अबू बकर का कुछ मूड ख़राब हो रहा था। मतलब वो चीखे जा रहे थे, चीखे, उन्हें नाश्ता नहीं करना था। फिर से पीड़ा पी के उठ चुके थे, क्योंकि गर्मी इतनी है, गर्मी से हर एक का मिजाज ऐसा हो जाता है। यहाँ तो काफ़ी लंबी लंबी, ये देखे किस तरह से ऊँग रहे हैं। ये बस, ये अब्दुल्ला, इनको फीवर है। ये अबू बकर, ये भी चीखेंगे बुरा। ये खूब चीख रहे थे अपनी मम्मा पे। मुझे समझ नहीं आ रहा था इन्हें चाहिए क्या। बस ये सुबह सुबह सारा घर फैला हुआ था। घर की सफाई सुथराई करने के साथ साथ मतलब इतनी जल्दी मतलब काम करना पड़ता है कि दोपहर में हस्बैंड भी आते हैं, उन्हें भी खाना देना, वक्त पे सफाई करना। भी 10:15 का टाइम था, और कि मतलब जल्दी जल्दी काम। और यहाँ पे डस्ट इतनी होती है, खुला इलाका है। और ये मेरी मतलब आप पाइप फैला हुआ देख रहे होंगे, मेरे ऊपर घर के ऊपर टंकी नहीं रखी हुई, यहीं से मुझे पाइप भरना पड़ता है। और बर्तन भी कुछ इसी तरह से मुझे जग ले लेके धोने पड़ते हैं। अभी तो सब फैला हुआ है। अब मैं समेटूंगी, सुबह का काम करूँगी जल्दी जल्दी। आप भी देखते रहे मैं किस तरह से काम धाम करती हूँ यहाँ पे। ये बस मैं ये जग से ले लेके पानी इस तरह से, क्योंकि ऊपर नहीं है पानी का अभी सहूलत, तो नीचे से ही मुझे करना पड़ता है। बहरहाल ये भी, इसमें भी अल्लाह की बेहतरी के पता नहीं क्या जाने क्या लिखा है इसमें भी। खैर मैं तो हर हाल में कहती हूँ अल्लाह तेरा शुक्र है, कि हर चीज़ में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। ये बस जल्दी जल्दी मैं अपना काम समेट रही थी, क्योंकि अभी टाइम 11 साढ़े 11 वहीं बज जाते हैं काम, सुबह सुबह के काम में। फिर मेरे को रीजा को लेने जाना पड़ता है। 15-20 मिनट का रास्ता है, लेकिन वो अकेली नहीं आती है, सन्नाटा ज़्यादा होता है, तो मैं खुद जाती हूँ लेने के लिए। मुझे बस जल्दी जल्दी झाड़ू पोछा कर रही थी मैं अपना, कि जल्दी फारिग हूँ तो लेने जाऊँ। ये हमारे ऊपर से धूप बहुत तेज़ आती है, ऊपर डक खुली हुई है ना ये किचन के साथ, लेकिन किचन में तो अमूमन खुली हवा, खुली मतलब धूप वगैरह होना चाहिए। वो नहीं होते, मतलब कोई कीड़े वकोड़े इस तरह से नहीं होते। ये बहुत खुला सा घर है ना। मैंने घर साफ़ करते करते अबू बकर को भी नीला दिला दिया था। ये नहा के लेटे हुए, इन्हें सर्दी लग गई थी एकदम से, हुई हो रही थी, कह रहे तो हुई लग रही है, हुई लग रही है। भाई ये लेटे तो थोड़ा मूड ख़राब हो गया, बस कपड़े चेंज करा रही थी इनको, तो मूड ख़राब था इनका। वैसे तो हो ही रहा था, क्योंकि रात भर ज़रा बेचैन रहा था, नींद पूरी नहीं हुई, लाइट का मसला रहा था, इस वजह से। ये देखिए अभी भी इनका रोना धोना चल ही रहा था। बस कपड़े नहीं पहना, हुई लग रही है उनको, हुई लग रही है। रीजा को लेने गई, रीजा को लेकर आई, वापसी में देखती तेज़ धूप थी बाहर, बहुत तेज़ थी धूप भी। आते ही बस थोड़ी बहुत तो कुकिंग करके गई थी मैं। मुझे तायरी बना रही थी, थोड़ा बहुत तो मसाला बना लिया था मैंने। वापसी आके ज़रा सा चढ़ा दिया था, वापस उसको कंटिन्यू कर रही थी दोपहर में। यानी कि वो भी दोपहर में गर्मी से आती है, दोपहर में अक्सर दिल चाहता है चावल वगैरह का, तो बस यहाँ पे जल्दी जल्दी मैं आलू की तायरी को दम दे रही थी। मैंने कहा फिर ये बच्चे भी खाएँगे, बच्चों को ये रीजा भी खाएगी, क्योंकि ये भी आती है गर्मी से, तो मूड थोड़ा सा वो होता है कि खाया खाया, वरना लेटती हैं या आराम करती है थोड़ी देर। और अगर लाइट हुई तो बस ये मेरा गन्नू मामा अभी थोड़ा ये सो वो के उठे थे, तो थोड़ा सा मूड बहाल हुआ था। 2-2:30 बजे का टाइम होगा, बहाल हुआ था इनका मूड ना। क्योंकि आजकल ना हमारा फ्रिज काम कर रहा है ना कुछ है, मतलब ये है कि सारा वक्त फ्रिज में पानी पानी रहता है, प्रॉपर लाइट ही नहीं मिली है। और 2.5-2.5 घंटे के अलावा मर्ज़ी होती है कि पूरी पूरी रात, मतलब आधा दिन लाइट गायब रहती है। तो बाहर से मंगवाना, मतलब मैं कोई चीज़ फ्रिज में रख नहीं सकती लाकर। और मैं बर्फ़ वगैरह भी मंगवानी हो तो बाहर से ला के मंगवानी, बच्चों के लिए कोई चीज़ भी नहीं रख सकती मैं ला के। ये भी यहाँ पे मैं आप बताती हूँ, ये मैंने पिज़्ज़ा बनाया था, पिज़्ज़े की डो वो ला के मैंने रखी, लेकिन सब सिमट गई थी, वो अजीब
قریب ہو گئی, 3 لائی تھی میں, اور یہ ایک پیزے کی ڈو بچی تھی. میں نے کہا لاؤ اس سے پہلے یہ خراب ہو میں آپ لوگوں کو پیزا بنا دوں شام کے ٹائم. یہ ریجا پڑھائی کر رہی تھی اپنی, تو میں ان کو یہ پیزا بنا کے دے رہی تھی. میں نے کہا یہ بنا دوں ورنہ یہ آخری میری یہ بھی خراب ہو جائے گی. اور ویسی کوئی چیز پھینکتی ہے تو مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ اتنی لینے میں نہیں آتی, جتنی چیزیں پھر ضائع ہو جاتی ہیں. یہ بھی رزق ہے اللہ کا. تو بس یہ ہوتا ہے, میں پھر اس کو خالی چھوڑ دیتی ہوں. مطلب کوئی ایسی چیزیں نہیں رکھتی ہوں میں, مطلب ڈیلی کی بیس پہ لے کر آتی ہوں, ڈیلی مطلب پکایا کرا ویسے ہی ختم کر دیتی ہوں, نہیں رکھتی ہوں اتنا سامان. حتیٰ کہ جو رات کا سالن ہوتا ہے وہ بھی کوشش کرتی ہوں کہ رات کے رات ہی میں میرا پورا ہو جائے. بس یہاں پہ میرے بچے پیزا انجوائے کرتے ہوئے, کیونکہ ابھی کچھ ٹائم سے جب تک میں نے ویڈیو نہیں ڈالی تھی بہت زیادہ میرے بچوں نے, میں نے بہت ساری پرابلم کریٹ کی تھی, لیکن اللہ کا شکر ہے وہ بھی وقت گزر گیا الحمدللہ. لیکن ماشاءاللہ اب دوسرا ٹائم ہے, ماشاءاللہ یہ بھی وقت گزر جائے گا. میں نے لیکن بہت محنت کی تھی پہلے بھی اپنی ویڈیو میں, ابھی بھی کوشش ہے کہ میں اپنی پراپر طریقے سے ویڈیو بناؤں. اب تو مطلب ہر چیز میری واپس پیچھے ہو گئی ہے, لیکن میں پھر دوبارہ ایک بار پھر کوشش کروں گی کہ دوبارہ نئے سرے سے آ سکوں, نئے دوبارہ سے اپنے سبسکرائبر واچ ٹائم بھی اس کو پورا کر سکوں. یہ بھی میری مطلب رات کا سالن بناتے ہوئے کہ کہہ رہی ہوں نا کہ میں بس یہ ہوتا ہے کہ اگر میں نے دوپہر میں کچھ بنایا ہے تو ساتھ ساتھ رات کے لیے بھی چڑھا دیتی ہوں, یا اگر شام میں جلدی بنا لیتی ہوں, لائٹ نہیں ہوتی نا پورے گھر میں اندھیرا ہو جاتا ہے. یہ بھی دیکھیں اس وقت میرے سالن بناتے مغرب سے کچھ لمحے کی پہلے کی ویڈیو تھی میری, لائٹ چلی گئی تھی, ایمرجنسی لائٹ یہ وغیرہ, لائٹ رکھ کے ہم نے سالن بنایا تھا. رات کے کھانے میں نے لوکی اور چنے کی دال بنائی تھی, اور میں بھی یہ چیز بس یہ سالن بناتے ہماری لائٹ چلی گئی تھی. اب جب لائٹ مطلب لائٹ گئی میں ہاں میرے خیال سے لائٹ گئے ہوئے میں ہی ہم نے کھانا کھایا تھا. یہ دیکھیں یہ اندھیرا سا ہوگا, ادھر لائٹ چلی گئی تھی ہماری, یہاں پہ لائٹ نہیں تھی. بلکہ ہوتا ہے کہ گرمی کے دن ہے تو بس بچے تو رات میں تو بہت تھوڑا سا لیتے ہیں کھانا وغیرہ, کیونکہ آج تو پھر ذرا یہ پیزا وغیرہ انہوں نے کھا لیا تھا, تو آج تو اور بہت کم کھائیں گے یہ, کیونکہ گرمی کی وجہ سے. پھر یہ ہوتا ہے کہ بس جلدی بنا لوں کر لوں کہ بس 8 ساڑھے 8 بجے کھانا کھا لیں, کیونکہ پھر یہ زیادہ لیٹ ہوتا ہے تو زیادہ لیٹ بچوں کے لیے بھی نقصان دہ, ہمارے لیے بھی نقصان دہ کھانا کھانا, یہ چیز ہو جاتی ہے. بھائی یہاں پراپر میں اپنا سالن بناتے ہوئے, کیونکہ روٹیاں میریاں بنتی نہیں ہیں, یہ آٹا وغیرہ گوندھ کے میں باہر سے بنوا لیتی ہوں, کیونکہ ہم لوگ سلینڈر یوز کرتے ہیں. روٹیاں عموماً ہماری یہاں باہر سے ہی آتی ہیں. میں نے ابوبکر کے لیے تھوڑے سے چاول بنائے تھے کہ انہیں سالن میں مرچیں لگیں گی, تو میں نے کہا ذرا سا یہ سالن ڈال کے کھا لے گا تو اسے اچھا لگے گا. یہ خود اپنے ہاتھ سے کھا رہے تھے, انہیں مزے کے لگ رہے تھے دال سالن کے اندر. یہ بھی ہماری اس وقت لائٹ گئی ہوئی ہے, ایمرجنسی شاید لائٹ چل رہی تھی میری نا. یہ ماشاءاللہ دیکھیے اپنے ہاتھ سے کھا رہے ہیں. میرے چینل کو لائک سبسکرائب کیے گا, پسند آئے تو کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.